उबैदुल्ला शरीफ साहब को बहुत कम अरसे से जानता हूँ, तकरीबन 35 साल से उनकी मेरी दोस्ती है। तालीम से के हिसाब से जनाब डिप्लोमा इन मैकेनिकल हैं। बचपन से ही उनको उर्दू का शौक़, उर्दू से लगाव रहा, इसलिए हमेशा उर्दू के कास के लिए वो काम करते आ रहे हैं। ऐसी ही उर्दू की एक महफिल में जहाँ पर उन्हें मेहमान खुसूसी बनाया गया था, मैं उस महफिल में एक सामई की तरह गया था। वहाँ पर इनके जज्बात को देखकर, इनकी उर्दू मोहब्बत को देखकर मैंने उनसे दोस्ती का हाथ बढ़ाया और उनसे दोस्ती की, जो आज तक वो दोस्ती हमारी साथ चल रही है। हमेशा ये उर्दू के कास को बढ़ चढ़ कर हिस्सा लेते थे। इनके ये उर्दू का जज्बा दिन ब दिन परवान चढ़ता ही रहा। उन्होंने उर्दू की मोहब्बत में सबसे पहले उर्दू हफ्तावारी अखबार उरूज हिंद के नाम से निकाला, फिर क्राइम इन्फॉर्मर के नाम से एक 15 रोज़ा अखबार भी उन्होंने निकाला, जो अवाम को बहुत ही बेचैनी से अवाम उसका इंतज़ार करते थे। और दोनों रिसाले समझिए, अखबार समझिए, माहाना समझिए, जो भी हैं, वो बहुत ही कामयाब रहे। उर्दू की मोहब्बत में उन्होंने जनाब इस्माइल काबिल साहब के साथ भी बहुत वक्त गुजारा और उसके सिले में उन्होंने पासबान को अपना लिया और उनकी इदारत में अब पासबान चल रहा है। पासबान की जब गोल्डन जुबली का वक्त आया तो जनाब मोहम्मद उबैदुल्ला शरीफ साहब ने पूरी रियासत के अजला में जहाँ पर उर्दू का गढ़ है, वहाँ आलमी मुशायरों का भी इनेकाद किया और उस वक्त साथ मरहूम शोराए कराम के कलाम को मंजर आम पर भी लाया। उसके बाद जनाब इस्माइल काबिल साहब के साथ साथ उनकी दोस्ती जनाब अजीज शेख साहब से भी रही और जनाब जाफर शरीफ साहब की भी बिल्कुल करीबी रहे। कर्नाटक में ऐसे शानदार मुशायरे उन्होंने कराए बेंगलोर में कि जिसमें एक तो आलमी मुशायरा था, दूसरा जो है 2-3 मुशायरे हिंदुस्तान के, यानी यूं समझिए कि ऑल इंडिया मुशायरे, कौमी मुशायरे रहे, जिसमें हिंदुस्तान भर के वो अजीम शोरा वहाँ पर हिस्सा लिया। यहाँ तक कि जावेद अख्तर भी आए थे। पाकिस्तान के शायरों में से खतीब शफाई साहब को भी बुलाया था, शमीम जयपुरी, और कोई ऐसा खद्दावर शायर नहीं जिन्होंने उनके इन मुशायरों में अपना कलाम न सुनाया। वो तमाम आए थे और बहुत ही ऊंचे मुशायरे हुए। पहले एक मुशायरे में तो तकरीबन 25,000 से ज़्यादा सामईन थे और सुबह फजर की नमाज अज़ान तक भी वो मुशायरा कामयाबी की ऊंचाइयों को छू रहा था। जनाब उबैदुल्ला शरीफ साहब सबसे पहले कांग्रेस में शिवाजी नगर के सदर नामजद हुए। उसके बाद सियासत में उनको आगे ही बढ़ते रहे। जनाब वाला KMDC का चेयरमैन बनाया गया। उसके बाद KUIDFC कर्नाटका अर्बन इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट फाइनेंस कॉर्पोरेशन के भी सदर रहे, फिर कियोनिक्स के भी सदर रहे और बहुत अच्छे काम अंजाम दिए। उर्दू दुनिया के हिसाब से NCPUL के डायरेक्टर भी रहे और उड़ीसा के पोर्ट के भी डायरेक्टर रहे। इंतहाई के ऊंचाइयों की हद जिसको कहते हैं, वो हज़रत गरीब नवाज के बारगाह के सदर बने। हज़रत गरीब नवाज के सबसे उससे ऊंचाई तो कोई है नहीं, पर ओहदों में हज़रत गरीब नवाज के दरगाह कमेटी के जो सदर बने
وہاں بھی بہت اچھے کام انہوں نے انجام دیے. اسی طرح جہاں کہیں بھی عبید اللہ شریف صاحب جاتے ہیں ایک نیا ایک نشان چھوڑ جاتے ہیں اور ہر جگہ اپنی پوری ایمانداری کے ساتھ اپنا جو بھی کام ان کے حصے میں آتا ہے اسے نبھاتے ہیں. کرناٹکا پردیش کانگریس کمیٹی کے مائنارٹی سیل کے 3 بار صدر رہے جو مائنارٹی کو انہوں نے اپنایا. اس وقت ہر جگہ ہر ضلع میں اس کی میٹنگیں بھی ہوتی تھی اور یہ بھی فنکشنز بھی ہوتے تھے جہاں ہم تمام ساتھ جاتے تھے. جب بابری مسجد کی شہادت ہوئی تو ان کے جو ملی خدمات ہیں جو امدادی و راحتی اشیاء وغیرہ کو لے کر جہاں جہاں پر زیادہ ظلم ہوئے تھے وہاں پر لاریوں میں راشن لے کر وہاں تک پہنچے. پہلے سے ہی عبید اللہ شریف صاحب کی ایک ٹیم ایسی ہے کہ ان کے ساتھ ہمیشہ وہ رہتے ہیں. جہاں کہیں بھی دامے درمے سخنے جہاں بھی جیسے بھی ان کو ساتھ دینا ہے وہ دیتے ہیں. اس لیے ہر جگہ اللہ تعالیٰ ان کو کامیابی عطا کرتا ہے. آج بھی کئی ملی اور فلاحی اداروں سے منسلک ہیں. سب سے بڑی بات تو یہ ہے کہ آج جہاں پر ہم موجود ہیں یہ حال جو ہے اس کو بھی تعمیر کرانے میں یہ بھی کرنے میں انہی کا برین چائلڈ ہے. یہ اسکول جو ہے جس وقت انجمن ترقی اردو نے اس کو گود لیا صرف 29 بچے یہاں پر تھے. آج تقریباً 280 بچے یہاں پر ہیں. 2 سال میں 280 بچے ہیں. کسی سے کوئی فیس نہیں لی جاتی. یہاں تک کہ ہر بچوں کو جو بھی یہاں کے طلبہ طالبات ہیں ان کو یونیفارم سے لے کر راشن تک ان کو ہر مہینے کا دیا جاتا ہے. یہ سب جو ہے عبید اللہ شریف صاحب کی رسوخ کا نتیجہ ہے. یہاں کے ایم ایل اے نے پوری بلڈنگ اتنی خستہ حالت بلڈنگ تھی اس کو ان کے رسوخ نے اسے ایک بہت خوبصورت بنایا. اسی طرح جیون پلی میں جہاں ایک اسکول ہے علمین کی وہاں پر 80 بچے تھے. آج 400 بچے ہیں وہاں پر. وہاں کے بھی بچوں کو یہ تمام چیزیں ہمارے احباب جو بھی ہیں ان تمام کی کتابوں سے لے کے کاپیوں سے لے کے جوتوں سے لے کے یونیفارم تک سب مفت دے کر ہم کو یہ تعلیم دے رہے ہیں. اللہ کرے کہ کیا یہ جذبہ جو ہے غریب عوام کے لیے مدرسوں کے لیے اسکولوں کے لیے اللہ کرے کہ یہ روز پروان چڑھتا رہے اور یہ اسی طرح قوم و ملت کی خدمت کرتے رہیں. ان کو عہدوں کی کوئی کبھی کمی نہیں رہی. ان کو اس وقت تک ایم ایل سی بن جانا چاہیے تھا, ایم ایل اے بن جانا چاہیے تھا, ایم پی بن جانا چاہیے تھا. جب جعفر شریف صاحب کو ٹکٹ نہیں ملی تو اس وقت ان کو ایم پی کا ٹکٹ دیا گیا تھا. اس وقت وہ ایم پی کی بہت کم جنتا دل کا دربار چل رہا تھا. بابری مسجد کی شہادت کے بہت بالکل قریب وقت میں وہ الیکشن ہوا. تمام مسلمان ناراض تھے. اس کے باوجود بھی 2,73,000 ووٹ انہوں نے لیے تھے مگر کامیابی اس وقت اللہ نے نہیں دی. اس کے باوجود بھی وہ ایم پی نہ بنے تو بھی ایم پی جیسے کام ہمیشہ کرتے آ رہے ہیں, ایم ایل اے جیسے کام کرتے آ رہے ہیں. اوقاف کے لیے بہت کام انہوں نے کیا ہے. اللہ تعالیٰ ان کو دن دنیا رات میں ترقی عطا فرمائے اور جذبہ عطا فرمائے قوم و ملت کے کام آنے کا. شکریہ.